बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पीटीआई के घुंघरू किस तरह बजने से पहले ही टूट गए और फिर इनको अब इतलात मिलना शुरू हो गई हैं कि सितंबर के महीने में इनकी असल शामत आएगी। जो शामत अब तक आई है वो उस शामत से बहुत कम है जो सितंबर में आने वाली है। और फिर नाज़रीन, हुकूमत आवाम को बिजली के बिलों में रिलीफ़ देने के वादे से ना सिर्फ ये कि मुकर गई है बल्कि बिजली मज़ीद महंगी करने का फ़ैसला कर लिया गया है। इस सूरत हाल का नतीजा क्या निकलेगा? क्या मौजूदा हुकूमत नादानिस्ता तौर पर इमरान खान का मिशन पूरा करने पर तुल गई है? और फिर कराची में एक ब्लडी वाइस चांसलर लेडी का चर्चा है जो सरेआम सड़क पर खड़े होकर ऑल फॉल बकती रही और पंफलेट फाड़ती रही। तो नाज़रीन, ये है आज की डायरी और सर फहरिस्त ये है कि पीटीआई ने जो घुंघरू नाचने के लिए तैयार किए थे वो बजने से पहले ही किस तरह टूट गए। आपके इल्म में है कि तोशाखाना केस में जज दिलावर हुसैन की दी गई सज़ा को बिलाखिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने मुअत्तल कर दिया और ज़मानत पर रिहाई का हुक्म दे दिया। लेकिन इमरान खान को इससे पहले ही साइफ़र केस में गिरफ़्तार किया जा चुका था और एक दिन का अदालती रिमांड भी लिया जा चुका था, 2 दिन का। अब वो जिस्मानी रिमांड पर जाएगा, जिसके बाद कई और मुकदमात की तैयारी भी है। लेकिन इसमें जो नुमायाँ बात है वो ये है कि पीटीआई की वकील हज़रात और उनका पूरा भूमपू मीडिया ये कई दिन से दुहाई मचा रहा था कि चूँकि हुमायूं दिलावर साहब का फ़ैसला गलत था और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी ये बात तस्लीम की है कि ये फ़ैसला गलत था, इस बुनियाद पर ज़मानत हो रही है, गोया के केस ही उड़ गया। लेकिन जब तहरीरी फ़ैसला आया तो इनके ज़ाहिर मुँह पर एक ज़ोरदार थप्पड़ पड़ा कि जज हुमायूं दिलावर का फ़ैसला इस तहरीरी फ़ैसले में तहरीरी हुक्मनामे में दुरुस्त तस्लीम किया गया और इसमें साफ़ और वाज़ेह अल्फाज में लिखा गया है कि चूँकि इमरान खान को यानी मुजरिम को मिलने वाली सज़ा 3 साल है और ये कम दौरानिए की सज़ा है, चुनाचे कम दौरानिए की सज़ा होने की बुनियाद पर मुजरिम जो है वो सज़ा मुअत्तली का और ज़मानत का और इस तरह की रिलीफ़ का मुस्तहक़ है। गोया कि वो सारा जो बयानिया इन्होंने बनाया था कई दिन की मुशक्क़त से और जिस पर इनके वकील हज़रात और खोसा और एतज़ाज़ और इस तरह की दूसरी चीज़ें जो सिर्फ पाकिस्तान में पैदा होती हैं, दुनिया के किसी और मुल्क में पैदा नहीं होती, टीवी चैनल्स पर धाड़ धाड़ कर गर्ज कर बिलबिला कर ये दुहाई देती रही कि हुमायूं दिलावर का फ़ैसला चूँकि गलत था लिहाजा इमरान खान को रिलीफ मिलने वाला और ज़मानत मिलने वाली है। लेकिन तहरीरी हुक्मनामे में ये बात जब सामने आई तो गोया मोहर लग गई कि जज दिलावर साहब का फ़ैसला दुरुस्त था, उस फ़ैसले में कोई ख़राबी नहीं है। 3 साल का दौरानिया चूँकि कम मुद्दत का दौरानिया है, इसलिए इस बुनियाद पर ये सज़ा मुअत्तल की जाती है और मुजरिम को रिलीफ़ दिया जाता है। एक तो इनकी ये बड़ी शिकस्त हुई और फिर दूसरा, जिस तरह के शहबाज शरीफ साहब ने अपने बयान में एक वाज़े तौर पर इस फ़ैसले की जो बैकग्राउंड थी उससे पर्दा उठा दिया और ये पर्दा उठा हुआ है सारा। लेकिन शहबाज शरीफ ने एक वाज़े अल्फाज में ये गोया कि एक रसीद दे दी। उन्होंने कहा कि जब गुड टू सी का पैगाम बिंदियाल, उनका इशारा बिंदियाल की तरफ था, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास पहुंच जाए तो फिर उसके बाद इस हाई कोर्ट के पास और क्या चारा रह जाता है कि वो ज़मानत की मंजूरी दे दे। और फिर ये है कि उन्होंने ये भी तंज़ किया कि ये बिंदियाल साहब खैर से इमरान खान की रिहाई के लिए ख़ुद मॉनिटरिंग जज बन बैठे हैं। इससे बड़ा थप्पड़ किसी जज के मुंह पर नहीं लग सकता। एक साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म और एक सफ़े अव्वल का सियासतदान ये बात कर रहा है कि बिंदियाल ने इसमें मॉनिटरिंग जज का किरदार अदा करके गोया के उसे ज़बरदस्ती ज़मानत दिलवाई है। ये अलग बात है कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बिंदियाल का फ़ैसला पहले दिन मानने से इनकार कर दिया और 5 दिन के बाद उसके हुक्म की तामील हुई। तो ये एक थप्पड़ गोया के बिंदियाल को पहले ही रसीद हो चुका है। ये एक बड़ी अहम बात है। लेकिन ज़ाहिर है अगर किसी चीफ जस्टिस में कोई शर्म व हया का मादा ही ना हो तो उससे इस बात से क्या फ़र्क पड़ता है।
تو ناظرین، تیسرا یہ کہ انہوں نے کسی کی طرف سے دلائی گئی یقین دہانی یا مبتلا کی گئی خوش فہمی کی وجہ سے پی ٹی آئی نے فرض کر لیا تھا کہ عمران خان کل ہر صورت رہا ہو جائے گا۔ چنانچہ ناظرین، یہ بالکل کنفرم اطلاع میں دے رہا ہوں کہ پی ٹی آئی نے کنفرم اطلاع میں نے کیا دینی ہے، سوشل میڈیا پر ان کا سارا ریکارڈ موجود ہے کہ پی ٹی آئی کے کارکنوں کو بڑی تعداد میں اٹک جیل کے باہر جمع ہونے کی ہدایت پی ٹی آئی کی کور کمیٹی اور ان سینٹرل سوشل میڈیا ٹیم کی طرف سے یہ ہدایت، اور پھر یہ کہ پی ٹی آئی کے عہدیداروں کی طرف سے ٹویٹر پر اور ٹیلی فونک ہدایت نامے کے تحت یہ کہا گیا تھا کہ آپ نے بڑی تعداد میں اٹک جیل کے باہر جمع ہونا ہے اور پھولوں کے ہار لے کر آنا، پھول بھی لے کر آنے ٹوکریوں میں، تاکہ جب عمران خان کو جیل سے باہر لا کر گاڑی میں بٹھایا جائے تو عمران خان کی گاڑی تک آمد کے دوران اور گاڑی میں بیٹھنے کے بعد ان پر پھولوں کی بارش کی جا سکے۔ تو آپ نے اپنی قوت کا مظاہرہ کرنا ہے اور بڑی سے بڑی تعداد میں آپ لوگوں نے اٹک جیل کے باہر جمع ہونا ہے۔ لیکن ناظرین، کتنے لوگ جمع ہوئے اور ان کو صرف ہار نہیں بلکہ ان کو ڈھول ڈمکے لانے کا بھی حکم دیا گیا تھا۔ پی ٹی آئی کی پرچم بھی لانے ہیں، اسٹیکر بھی لانے ہیں، بلکہ کارکنوں سے یہ بھی کہا گیا کہ جن کے پاس وہ جو ایک لباس وردی سلی ہوئی تھی جس میں آدھا لباس ایک طرف لال رنگ کا اور ایک طرف وہ گرین رنگ کا پی ٹی آئی کی جھنڈا اوپر سے لے کر نیچے تک بنا ہوتا ہے، وہ لباس پہن کر آنا ہے۔ یعنی ایسے کارکنوں کی تعداد بھی اچھی خاصی ہونی چاہیے جو یہ پی ٹی آئی کے پرچم والا لباس پہنے ہوئے ہوں۔ لیکن ناظرین، پی ٹی آئی کے کارکن نہ تو اٹک شہر میں کہیں نظر آئے، نہ اٹک جیل کے باہر نظر آئے۔ ٹوٹل 9 افراد وہاں پہنچے جن میں سے 5 افغان مہاجر تھے۔ یہ پولیس کی رپورٹ ہے کہ ان میں سے 5 افغان مہاجر تھے، گویا کہ پاکستان سے یہ پختونخوا سے صرف 4 کارکن پی ٹی آئی کو ملے جو وہاں پہنچے اور خیر سے 9 کے 9 پولیس نے پکڑ لیے۔ بعد میں کہیں دور جا کر ان کو چھوڑ بھی دیا گیا، گرفتار نہیں کیا گیا، جیلوں میں نہیں ڈالا گیا۔ لیکن 9 کی اسٹرینتھ پی ٹی آئی نے شو کی، اور اس سے بڑھ کر ڈوب مرنے کا اور کیا مقام ہو سکتا ہے۔ اب یہ شور مچائیں گے کہ دراصل پولیس وہاں موجود تھی، پولیس ناکہ بندی کی ہوئی تھی۔ پولیس نے ناکہ بندی صرف جیل کے باہر کی تھی، جیل کے باہر ایک خاص فاصلے تک۔ آگے کے رستے کھلے تھے، آگے کے رستے وہاں پہنچ جاتے، چلو کارکنوں کے روپ میں نہ پہنچتے، تماشائیوں کے روپ میں پہنچ جاتے۔ تماشائیوں کو تو نہیں پکڑا جاتا۔ تماشائی کا روپ دھارنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ پی ٹی آئی کے ورکر یا کسی بھی جماعت کے ورکر ہیں تو وہاں جا کر ایک طرف کوئی جھنڈا لیے بغیر، کوئی پرچم، کوئی اسٹکر لیے بغیر، کوئی نعرہ لگائے بغیر خاموشی سے ایک طرف کھڑے ہو جائے تو چلو اس سے کم یہ تاثر تو پھیلتا ہے نا کہ وہاں ایک ہجوم جمع تھا، اس میں کتنے کارکن تھے، کتنے عوام تھے، وہ بات کی بات ہے۔ لیکن ایک ہجوم اکٹھا ہو جائے تو اس کا ایک امپیکٹ بنتا ہے۔ لیکن پی ٹی آئی کے کارکنوں میں تو اتنی جرأت بھی نہیں نکلی کہ وہ ہجوم کی شکل میں، عوام کی شکل میں، تماشائیوں کی شکل میں آ جاتے۔ خاموش تماشائی کو پولیس گرفتار نہیں کرتی۔ ایک جلوس نکل رہا ہے، سائڈوں پر سڑک پر اگر لوگ جمع ہیں تو ان کو گرفتار نہیں کیا جاتا، بلکہ ان کو اگر ضرورت ہو کہ پولیس یہ چاہتی ہے کہ جہاں ہجوم جمع نہ ہو تو ان کو منتشر ہونے کا حکم دیا جاتا ہے، وہ لوگ پھر منتشر ہو جاتے ہیں۔ جو نہیں ہوتے ان پر لاٹھی چارج ہوتا ہے۔ ان میں اتنا رسک لینے کی بھی ہمت نہیں تھی کہ چلو ہم تماشائیوں کے روپ میں سڑک پر پہنچتے ہیں، دائیں بائیں کھڑے ہو جائیں گے، ایک ہجوم کا امپریشن بنے گا، وہ نہیں ہو سکا اور یہ بری طرح ان کا وہ معاملہ فلاپ ہوا۔ اور اس سے مجھے یاد آ گیا کہ پرسوں جو یوم غبارہ انہوں نے جو منایا تھا اور جس میں کہیں کوئی غبارہ نظر نہیں آیا، بلکہ میں نے ایک مذاق لکھا ہے اپنی کالم میں کہ وہ جو پختونخوا کی ایک رویت غبارہ کمیٹی ہے اس نے اپنا اجلاس کیا اور اسے کہیں دور دراز کے گاؤں سے ایک شہادت موصول ہوئی ہے کہ ان کے گاؤں میں ایک غبارہ نظر آیا ہے، تو اس شہادت کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ کہیں کوئی غبارہ نظر آیا، نہ غبارہ چھوڑنے والا نظر آیا۔ البتہ کراچی میں پوری قوت صرف کر کے بشرا بی بی کی خصوصی ہدایت پر کہ کراچی کے بارے میں یہ امپریشن ہونا چاہیے کہ جہاں ہماری بیس جو ہے مضبوط ہے، تو وہاں پورا زور لگا کر انہوں نے یہ جلوس نکالا۔ وہ 60 افراد پر مشتمل جلوس تھا۔ پولیس نے دائیں بائیں کھڑے ہوئے لوگ بھی گرفتار کر لیے۔ ٹوٹل گرفتار شدگان کی تعداد جو تھی وہ 100 تھی، اور جب پولیس کو پتہ چلا کہ انہوں نے 40 راہگیر بھی پکڑ لیے، تماشائی بھی پکڑ لیے، تو ان کو چھوڑ دیا۔ باقی 60 کو ایک دو دن رکھیں گے، پھر ان کو بھی چھوڑ دیں گے۔ تو کراچی 3 کروڑ 2.5 کروڑ، کم 2.5 کروڑ تو سرکاری ان کی آبادی بنتی ہے،
वैसे वो 3 करोड़ का शहर है। चलो 3 करोड़ को छोड़ो, ये जो सेंट्रल कराची है वो 1 करोड़ आबादी का एक शहर है। 1 करोड़ आबादी कम से कम सेंट्रल एरियाज़ में आबाद है, जो आपस में इंटरकनेक्टेड है और बिल्कुल करीब करीब वाक़ई कॉलोनियाँ हैं। तो 1 करोड़ की आबादी के इलाके में इनको जुलूस निकालने के लिए 100 आदमी भी दस्तयाब नहीं हो सके। इनको तो पुलिस का शुक्रिया अदा करना चाहिए कि उसने 40 अफराद इर्द गिर्द से पकड़ कर वो 100 की गिनती पूरी कर दी कि ये कहने के काबिल तो हो सके कि भाई 100 आदमी निकला था। तो ये कराची में PTI की हालत है। नाज़रीन, कल मैंने पख्तूनख्वा के इलेक्शन के हवाले से बताया था कि 72 में से सिर्फ 13 या 14 सीटें PTI को मिली हैं। तो उनका जनाब जो प्रोपोर्शन निकला है वोट का, वो आपके लिए हैरत अंगेज़ होगा। और ज़ाहिर है ये हैरत अंगेज़ ऐसा नहीं है कि इस पर कंट्रोवर्सी हो सके कि आप कहें कि नहीं ये जो कोई सर्वे है, सर्वे वो हम नहीं मानते, पता नहीं किसने किया है। सर्वे नहीं, 14/72 इसकी आप परसेंटेज निकालें तो 10% बनते हैं। गोया कि बल्दियाती इंतखाबात में PTI ने 10% कामयाबी हासिल की पूरे सूबे में। पूरा सूबा इसलिए कि ये थे तो ज़िमनी इंतखाबात और 72 सीटों के थे, लेकिन ये हर ज़िले में हुए हैं। यानी किसी ज़िले में 1 सीट का इलेक्शन हुआ है, किसी में 4 सीटों का इलेक्शन हुआ है, किसी में 3 का, किसी में 5 का। तो इस तरह ये पूरे सूबे की नुमाइंदगी करते हैं। तो PTI को कामयाबी मिली है 10%। गोया कि इसका वोट बैंक जो है जिसके बारे में ये दावा करते हैं कि ये 85% है, तो वहाँ इनको 10% वोट मिले हैं। बाकी 90% दूसरी पार्टियों को और आज़ाद उम्मीदवारों को मिले। अब दूसरी पार्टियों की गिनती आप 5 कर लें, 6 कर लें, 10 कर लें, 50 कर लें या 100 कर लें, ये बात गैर मुतल्लक है बहस करने के लिए। असल बात यह है कि PTI का गढ़ पख्तूनख्वा सूबा, जहां अफ़गान महाजरीन और TTP के दहशत गर्दों की एक बहुत बड़ी तादाद न सिर्फ ये है कि वोटर्स के तौर पर रजिस्टर्ड है और PTI को वोट देती है, तो वहाँ जनाब इनकी जो कामयाबी का तनासुब है, जो इनका वोट बैंक है, वो सुकड़ कर 10% पर आ गया है। तो अब भी अगर कोई शख्स ये समझता है कि ये अवामी पार्टी है और इसके बगैर इलेक्शन हुए तो उन इलेक्शन को नहीं माना जाएगा, तो उसे हम अहमकों का सरदार कह सकते हैं। नाज़रीन, कल ही की वीडियो में मैंने बताया था कि एक अहम रिटायर्ड अफसर से बुशरा बीबी मिली है या PTI के कुछ और अहदेदार मिला है। ज़्यादातर इम्कान ये है कि बुशरा बीबी ही मिली है और उसने ये पेशकश की है कि आप ऊपर जाकर ऊपर वालों से बात करें और उन्हें कहें कि इमरान खान आपकी हर बात मानने के लिए तैयार है, उसे जेल से रिहाई चाहिए, वो जेल में नहीं रह सकता, वो मारा गया, बर्बाद हो गया, लुटिया गया। ये मैंने कल की वीडियो में कहा था। और कल ही हाफिज़ हमदुल्ला साहब ने, JUO के लीडर है, एक TV पर बैठकर डंके की चोट पर ये खबर दी है, डंके की चोट पर हल्फिया खबर दी है कि बुशरा बीबी ने एक अरब मुल्क के ओहदेदार से जो पाकिस्तान के दौरे पर आया हुआ था मुलाकात की है। मुलाकात के सोर्सेज ज़ाहिर है बुशरा बीबी के लिए मसले नहीं है, क्योंकि बहुत सारे अफसर सरमायादार जो हैं वो इनके क्लाइंट्स में होते हैं, तो मुलाकात होना कोई इतनी तज्जुब की बात नहीं। बज़ाहिर इशारा सऊदी अरब की तरफ है, क्योंकि पिछले दिनों जिस ओहदेदार का पाकिस्तान में आमद हुई थी वो सऊदी अरब ही का था। हो सकता है कि इस दौरान किसी और मुल्क का ओहदेदार भी आया हो। गैर ममालिक के कई ओहदेदार पाकिस्तान आते हैं, गैर एलानिया दौरों पर भी आते हैं, उनकी खबर नशर नहीं होती, या खबर आती भी है तो किसी को पता नहीं चलता, बहुत छोटी सी। बहरहाल इसने मुलाकात की तो हाफिज़ हमदुल्ला साहब ने बताया कि इसमें बुशरा ने मिन्नत तरला की है इमरान खान की तरफ से कि खुदा के लिए उसको छोड़ दो, वो दुनिया के किसी और मुल्क में जाने के लिए तैयार है, वो पाकिस्तान छोड़ने के लिए तैयार है। तो नाज़रीन, इससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि PTI का जो ये जो मीडिया सेल है, जो आपको TV चैनल्स पर बैठा नज़र आता है, जो आपको ट्विटर पर बैठा नज़र आता है, जो आपको YouTube पर बैठा नज़र आता है, किस सफाई से, किस ढटाई से, किस बेहयाई से झूठ पर झूठ बोलता है और 100% झूठ बोलता है कि जनाब हुकूमत की तरफ से या फ़ौज की तरफ से इमरान खान के साथ रब्ता किया गया है और कहा गया है कि आप खुदा के लिए पाकिस्तान से बाहर चले जाएं, यहाँ हम आपको कोई फेवर नहीं दे सकते, आप मुल्क से बाहर चले जाएं। लेकिन इमरान खान डटा हुआ है कि मैं तो अपना मुल्क नहीं छोड़ूंगा। तो नाज़रीन, ये यकसर उलट कहानी है जो ये सोशल मीडिया PTI का और PTI के एंकर पर्सन और PTI के दूसरे लोग जो जहाँ तहाँ बैठे हुए हैं वो फैला रहे हैं। और यानी एक तो ये होता है ना कि आपने कुछ 50% झूठ बोला, 50% सच बोला, 90% झूठ बोला, 10% सच बोला। ये ऐसी मखलूक
اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہے جو 100% جھوٹ بولنے سے 1% بھی نیچے آنے کو تیار نہیں ہے۔ ناظرین، کراچی میں ایک کوئی خاتون ہیں سمینہ حسین، داؤد یونیورسٹی کی وائس چانسلر۔ اسلامی جمعیت طلباء نے وہاں ایک کیمپ لگایا اور ان کا کہنا ہے کہ ہم نے متعلقہ ڈپارٹمنٹ سے قانون کے مطابق، ضوابط کے مطابق اجازت لی تھی یہ اسٹال لگانے کے لیے۔ خیر، یہ الگ بحث ہے، ہم اس پر بات نہیں کرتے کہ انہوں نے اجازت لی تھی یا نہیں لی تھی، یا اس کی اجازت ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے، لیکن اس خاتون نے جس طرح سر عام غنڈہ گردی اور اوباش پنے کا مظاہرہ کیا وہ ناقابل یقین تھا، نہایت شرمناک تھا۔ پہلے تو اس نے آتی یہ تعارف کرایا کہ آئی ایم دا بلڈی وائس چانسلر، تو اپنے آپ کو جو خاتون بلڈی کہنے کی جسارت کر سکتی ہے تو اس کے بلڈی ہونے میں پھر ہمیں بھی کوئی شبہ نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے بعد وہ دھمکیاں دیتی رہی، گالیاں نہیں دیں اس نے، لیکن انداز وہ گالیوں والا ہی تھا اور دھمکیوں کا تھا۔ کبھی کسی کو فون کر رہی ہے، کبھی کسی کو فون کر رہی ہے، مسلسل اس نے دھمکیاں دیں اور اوباش پنے کا مظاہرہ کیا۔ لوگ اکٹھے ہو گئے، یہ تماشا دیکھا، اور پھر وہ وہاں جو اسٹال پر کتابچے پڑے ہوئے تھے ان کو پکڑ کر ان کا ایک ایک ورق پھاڑ پھاڑ کر پھینکتی رہی، اور پھر اس اسٹال سے ہٹ کر ذرا فاصلے پر چلی گئی۔ جب دیکھا کہ تماشا بن رہا ہے تو وہاں جا کر بھی یہ واہی تباہی اور آل پول بکتی رہی۔ تو پتہ یہ چلا ہے کہ یہ خاتون کسی میرٹ کے بغیر پیپلز پارٹی کی صوبائی حکومت کی سفارش کے تحت وائس چانسلر لگی ہے۔ یہ میرٹ پر پورا نہیں اترتی۔ میرٹ پر وائس چانسلر کے لیے جو تجربہ ضروری ہے جتنے سال کا، اس کا یہ 100واں حصہ بھی اس نے پورا نہ کیا، اور بغیر کسی تجربے کے، یعنی قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی کرتے ہوئے اسے سفارش پر تعینات کیا گیا۔ اور اگر کوئی شخص کراچی کا اسے عدالت میں چیلنج کر دے تو یہ دوسرے دن ہی برطرف ہو جائے گی، کیونکہ یہ میرٹ کے بغیر سفارش کی بنیاد پر وائس چانسلر لگی ہے۔ اب بتائیے کہ داؤد یونیورسٹی کی عزت کیا باقی رہی اس خاتون کی اس اوباش پنے کے کھلے مظاہرے کے بعد؟ اور جس یونیورسٹی کی وائس چانسلر اس طرح اس پماش کی عورت ہوگی تو اس یونیورسٹی میں اساتذہ کا کیا حال ہوگا اور طلبہ کس قسم کی تربیت۔ بہرحال اس واقعے نے کراچی بھر میں ایک بحث چھیڑ دی ہے، اور یہ سوال کیا جا رہا ہے کہ ایسی اوباش پنے کا مظاہرہ کرنے والی ایک خاتون، ایک غیر ذمہ دار خاتون اور میرٹ سے ہٹ کر لگی ہوئی خاتون اس طرح کا رویہ ظاہر کر کے یونیورسٹی کو بے وقار کرتی رہی، تو اس کے خلاف کوئی ایکشن ہونا چاہیے۔ کہ اگر کوئی کسی بھی تنظیم نے، جمعیت ہو یا ایم ایس ایف ہو یا کوئی بھی تنظیم ہو، اگر وہ اس کا اسٹال یا اس کا کیمپ اکھاڑنا بھی ہے تو اس کے لیے ایک مطلوبہ میکانزم یونیورسٹی کے پاس ہوتا ہے۔ وہ پولیس کو بلا سکتے ہیں کہ جناب یہ غیر قانونی کام ہو رہا ہے۔ اول تو غیر قانونی نہیں تھا، کیونکہ یہ خاتون پھر ٹیلی فون پر ایک افسر کو جھاڑتی ہوئی پائی گئی کہ تم کون ہو اجازت دینے والے، یہ اجازت دینا تو میرا کام ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اسٹال جو تھا وہ یونیورسٹی کی مجاز اتھارٹی کی اجازت سے، ضابطے کے تحت اجازت لے کر لگایا گیا تھا، اور وائس چانسلر کو جو بھی اعتراض تھا اس کو حق ہے کہ وہ اس کو کیا اعتراض ہو سکتا ہے، اور وہ اس افسر کو جھاڑتی رہی کہ تم میرے معاملات میں انکروچمنٹ کر رہے ہو۔ گویا کہ وہ یہ بتا رہی تھی کہ تمہیں اجازت دینے کا اختیار نہیں ہے۔ لیکن اس سے یہ کنٹروورسی تو ختم ہو گئی نا کہ وہ اجازت لیے بغیر انہوں نے کیمپ لگایا تھا، انہوں نے اجازت لے کر کیمپ لگایا تھا۔ بہرحال اگر وہ غیر قانونی بھی تھا تو دنیا میں کہیں ایسا نہیں ہوتا کہ اس کو اکھاڑنے کے لیے وائس چانسلر خود اسٹال پر پہنچ جائے۔ اس کے لیے میکینزم ہوتا ہے، یونیورسٹی کے اہلکار ہوتے ہیں، وہ جا کر کیمپ اکھاڑ سکتے ہیں، اور اگر سامنے سے مزاحمت کی جائے تو پولیس اہلکاروں کو بلایا جا سکتا ہے۔ بہرحال داؤد یونیورسٹی کو اس خاتون نے بہت بے وقار کیا، اور پولیس سندھ پیپلز پارٹی کی طرف سے کی گئی بہت بڑی دھاندلی بھی اس واقعے کے نتیجے میں بے نقاب ہو گئی ہے۔ ناظرین، حکومت ریلیف کے وعدے سے مکر گئی ہے۔ 3 دن تک اجلاس ہوتے رہے کہ ریلیف دیں گے، لیکن نہیں دیا۔ میں نے تو پہلے دن ہی کہہ دیا تھا کہ یہ جو کاکڑ صاحب ہیں یہ اشرافیہ کے نمائندے ہیں، اور یہ نادانستگی میں عمران خان کا مشن پورا کر رہے ہیں۔ کس طرح؟ نہ صرف یہ ہے کہ بجلی کے قیمتوں میں ناجائز اضافہ جو انہوں نے ٹیکسز کی صورت میں لگایا ہے، ایک اضافہ تو وہ ہے جس کا مطالبہ آئی ایم ایف نے کیا تھا اور جس کو پورا کرنے کی حکومت پابند ہے معاہدے کے تحت، لیکن انہوں نے جو 25 قسم کے ٹیکس مزید لگا دیے، آئی ایم ایف نے ان کا کوئی مطالبہ نہیں کیا تھا۔ یہ ریلیف دینے کے لیے تیار نہیں ہے، بلکہ اس کے برعکس طے یہ ہوا ہے کہ اگلے مہینے بجلی مزید مہنگی کی جائے گی، اور اس سے اگلے مہینے مزید مہنگی کی جائے گی، اور اس سے اگلے مہینے مزید مہنگی کی جائے گی۔
अगले महीने जो बिल आएंगे, इस महीने जो बिल आए हैं उनसे तो आवाम तड़प उठे हैं, खुदकुशियाँ हो रही हैं, और वो इतनी मालियत के बिल हैं कि लोग वो दे ही नहीं सकते। ज़ाहिर है जिसकी तनख्वाह 30,000 है, उसको अगर 25,000 का बिल आ गया है तो वो कैसे दे सकता है, वो नहीं दे सकता। उन्होंने फिर ये ज़ालमाना मजाक इन्होंने ये शो किया है कि हम इस बिल की 4 किस्तें कर देंगे। भाई 4 किस्तों का क्या मतलब है? अगले महीने तो इससे भी ज़्यादा का बिल आएगा, 4 किस्तें उसकी हो जाएंगी, अगले महीने उसके अगले महीने फिर मज़ीद ज़्यादा बिल आएगा तो उसकी भी 4 किस्तें कर देंगे। गोया कि 12 किस्तें उसने आदमी ने अदा करनी है। रकम तो उतनी की उतनी उसने देनी है और उतनी ही मुद्दत के अंदर देनी है। फिर ये किस्तों करने का ड्रामा एक संगीन ज़ालमाना मजाक के अलावा कुछ नहीं है। अच्छा, ये कीमत बढ़ाते चले जाएंगे, और कीमत बढ़ाने की क्या वजह है? माशाल्लाह शमशाद, डॉक्टर शमशाद को लाया गया, वो अहमद वक़ार को लाया गया। इन्होंने क्या कारनामा दिखाया? इन्होंने डॉलर को 300 रुपये से ऊपर पहुंचा दी है, और इतला ये है कि ये 350 तक इनका पहुंचाने का हदफ है। ज़ाहिर है अब जब डॉलर की कीमत बढ़ेगी तो उसके नतीजे में तेल का इंपोर्ट बिल और बढ़ जाएगा। गोया कि ऑटोमेटिकली तेल महंगा होता रहेगा, और जब तेल महंगा हो तो बिजली मज़ीद महंगी करनी पड़ेगी। नाज़रीन, इस हुकूमत का प्रोग्राम ये है कि हर महीने तेल भी महंगा होगा, हर महीने बिजली भी महंगी होगी, और अगले महीने जो बिल आ रहा है वो 100 रुपये यूनिट के हिसाब से आ रहा है। 2017 में बिजली का जो यूनिट था वो 12 रुपये का था। वो 12 रुपये का यूनिट अब ठीक है, इसमें सारा 90% जुर्म जो है वो इमरान खान का है, जिसकी जालसाजियों, जिसकी धांधलियों की कहानी बहुत लंबी है। लेकिन उस धांधली के नतीजे में तेल और बिजली जितने महंगे हुए वो पहले ही आवाम की बर्दाश्त से बाहर थे। इन्होंने इस पर जो 25 टैक्स लगा दिए हैं, और दूसरी तरफ ये हुकूमत जो है अशराफिया के याशियों पर 1% कट लगाने के लिए भी तैयार नहीं है। यानी जो इस वक्त सरकारी अफसर हैं हर शोबे के, किसी भी शोबे के, सिविलियन, नॉन सिविलियन, जुडिशल, उन अफसरों को 250 अरब रुपए का मुफ्त पेट्रोल दिया जाता है, और 550 अरब रुपए, यानी तकरीबन ये 800 अरब रुपए, 1 खरब रुपए से कुछ कम रकम का तेल और बिजली इन अफसरों को मुफ्त दिया जाता है। और इन्होंने ड्रामा किया कि वापडा के, सिर्फ वापडा के ग्रेड 17 के से ऊपर के अफसरों का जो पेट्रोल बिजली है वो मुफ्त बंद कर दी गई है। ग्रेड 17 के ऊपर के वापडा में कितने अफसर होंगे? चंद 100 भी नहीं होंगे। लेकिन जहाँ तो मामला 800 अरब रुपए का है, ये 800 अरब रुपए उनसे ये वसूल नहीं करना चाहती हुकूमत। और इसकी नतीजे में क्या होगा? कल भी हड़ताल है, आज भी हड़ताल है, परसों भी हड़ताल है। और फिर ये जो फेडरेशन ऑफ चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने कहा है कि मौजूदा सूरत हाल में पाकिस्तान की सनत चलते रहने के काबिल नहीं है, ये सनतें अब बंद करना पड़ेगी, और ऊपर से हड़तालें होंगी। गोया कि मईशत का दिवालिया जो ख़त्म होने की उम्मीद पैदा हो गई थी, वो माशाल्लाह वज़ीर-ए-आज़म काकड़ की क़यादत में वो मंजिल भी हम अबूर करने वाले हैं। तो अल्लाह से रहम की अपील है, इस हुकूमत से रहम की, अच्छे हालात की कोई तवक्को नहीं। वैसे भी जो वज़ीर-ए-आज़म काकड़ साहब है वो अशराफिया के नुमाइंदे हैं, उनको आवाम से कोई सरोकार है ना मुल्क से वो सरोकार है। वो तो एक हमेशा से बाप पार्टी रहे हैं पाकिस्तान में, और बाप पार्टी आज की नहीं है, ये पिछले 70 बरसों से बाप पार्टी काम कर रही है। रंग नाम बदल बदल कर, कभी कन्वेंशन लीग, कभी रिपब्लिकन पार्टी, कभी काफ लीग, कभी जो भी है। खैर, तो सूरत हाल अच्छी नहीं है। नाज़रीन, इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह अगले ब्लॉग में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़।